डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 7th का जो हमारा टर्म सेकंड है उसका लास्ट चैप्टर आज हम पढ़ने जा रहे हैं, रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स। पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। रिप्रोडक्शन जो है, रिप्रोडक्शन एक ऐसी प्रोसेस है कि जिसकी वजह से जितने भी लिविंग थिंग्स है उनकी स्पीशीज जो है उसको कंटिन्यू करने के लिए रिप्रोडक्शन बहुत ही ज़रूरी है। नए इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस करने के लिए रिप्रोड्यूस करना ज़रूरी है। जो स्पीशीज है यानी उसको कंटिन्यू, एक स्पीशीज जो इंसानों की स्पीशीज है, जानवरों की बहुत सारी स्पीशीज हैं, ये तभी कंटिन्यू रह पाएंगी जब ये सभी लिविंग थिंग्स रिप्रोडक्शन करेंगे। अगर रिप्रोडक्शन नहीं होगी, एक नेचुरल फिनोमेना है ये भी, तो जो स्पीशीज है उसका अंत होगा, वो उसकी रेस जो है वो कंटिन्यू नहीं कर पाएगी। मैं मिसाल के तौर पर आपको ये बात समझाऊंगा कि अगर हमारे घर में ऐसे जानवर हैं, हमारे पास गाय है। अगर गाय जो है वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगी नए बच्चे को, तो एक वक्त ऐसा भी आएगा कि जब उसकी उम्र हो जाएगी और वो गुजर जाएगी, मर जाएगी। अगर उसने रिप्रोड्यूस यानी अगर उसने बच्चे नहीं दिए, तो हमारे पास जो वो गाय जो थी उसकी जो रेस थी, उसके जो बच्चे थे नहीं हुए, तो वहीं पे वो ख़त्म हो गया, सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। तो नई गाय हमारे घर में नहीं पैदा, बछड़े जो देती है वो नहीं पैदा होंगे। इसीलिए इस रेस को कंटिन्यू करने के लिए रिप्रोडक्शन का होना ज़रूरी है। तो ये रिप्रोडक्शन जो है हर लिविंग थिंग में होती है। जितने भी लिविंग थिंग्स है सब में रिप्रोडक्शन का होना ज़रूरी है, चाहे वो एनिमल्स हो या प्लांट्स हो। तो अगर हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे रिप्रोडक्शन की, इसकी डेफिनेशन हम इस तरह कहेंगे: द प्रोडक्शन ऑफ न्यू इंडिविजुअल्स फ्रॉम द पेरेंट, द प्रोडक्शन ऑफ न्यू इंडिविजुअल्स फ्रॉम द पेरेंट इज नोन एज रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन से ये इंश्योर होता है कि जो एक ऑर्गेनिज्म है किसी स्पीशीज की, वो कंटिन्यूसली जिंदा रह पाएगी, इवन आफ्टर कि उनके पेरेंट्स की अगर डेथ भी हो जाए, लेकिन उनकी जो स्पीशीज है वो हमारे पास रह पाएंगी। प्लांट्स में अगर हम देखते हैं, बहुत सारे मेथड्स हैं जिनके ज़रिए से नए इंडिविजुअल्स पैदा होते हैं पेरेंट्स से। और जो मेथड्स हैं प्लांट्स में रिप्रोडक्शन के, वो दो किस्म के हैं। एक है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है उसमें नए इंडिविजुअल, नए ऑर्गेनिज्म पैदा होते हैं सिंगल पेरेंट से, यानी एक ही पेरेंट हिस्सा लेता है। सीड्स उसमें प्रोड्यूस नहीं होते हैं और न यूनियन यानी न दो गैमेट्स जो हैं वो मिल पाते हैं। यानी जैसे हमने कहा इंसानों में जैसे हम देखते हैं स्पर्म और एग फ्यूज होते हैं, इसी तरह प्लांट्स में जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है उसमें जो यूनियन ऑफ गैमेट है वो नहीं हो पाता है, जिसे हम सेक्स सेल्स भी कहते हैं। और एक बात, जो नए इंडिविजुअल पैदा होते हैं वो पेरेंट से आइडेंटिकल होते हैं, यानी जो नए इंडिविजुअल उसमें पैदा होते हैं वो बिल्कुल पेरेंट के जैसे ही होते हैं। तो ये हुआ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अभी इसकी और भी हमें किस्में पढ़नी है, लेकिन ये ब्रीफली मैंने बताया। इसकी फिर बहुत सारी किस्में हैं, उसको भी हम डिस्कस करेंगे।
یہ پہلے بریف ہے اس کا ہے جو، یعنی پھر سے میں آپ کو کہوں گا، اے سیکچوئل پروڈکشن میں صرف ایک ہی پیرنٹ حصہ لیتا ہے، سیڈز اس میں پروڈیوس نہیں ہوتے ہیں، اور نہ سیکس سیلز اس میں ان کا یونین ہو پاتا ہے، نہ سیکس سیلز آپس میں فیوز ہو جاتی ہیں، اور جو نئے انڈیویجول ہوتے ہیں وہ ہو بہو پیرنٹ کے جیسے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم سیکچوئل پروڈکشن کی بات کریں، یہ تو ہوا اے سیکچوئل ریپروڈکشن ان پلانٹس، تو اگر اب ہم سیکچوئل پروڈکشن کی بات کریں گے تو سیکچوئل پروڈکشن میں جو فیوژن یا یونین ہوتا ہے، دو طرح کے سیکس سیلز یا گیمیٹس اس میں حصہ لیتے ہیں، اور دو قسم کی سیکس سیلز دو پیرنٹس سے بنتی ہیں، یعنی جو نیا انڈیویجول آتا ہے وہ یونین آف سیکس سیلز سے ہوتا ہے دو قسم کی، اور وہ دو پیرنٹ سے الگ پیرنٹ سے آتا ہے، یعنی میل اور فیمیل سے، اور جو نئے انڈیویجول اس میں بنتے ہیں وہ بالکل بھی پیرنٹ کے جیسے نہیں ہوں گے، یعنی ہم اگر میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب جو یہاں پہ جو سپیشیز جو نئے انڈیویجول جو اس میں پیدا ہوا وہ کسی ایک ہی کے جیسا نہیں ہوگا، اس میں جو فیچرز ہوں گے وہ دونوں پیرنٹس کے ہوں گے، یعنی ایک ہی پیرنٹ کے فیچر نہیں ہوں گے، اس میں جو فیچرز ہوں گے وہ دونوں پیرنٹس کے ہوں گے، کیونکہ جو جینیٹک میٹیریل ہے وہ دونوں پیرنٹ سے آیا ہے، کیونکہ یہ انڈیویجول جو وجود میں آیا ہے یہ دو پیرنٹس کی سیکس سیلز کی وجہ سے وجود میں آیا ہے، اس لیے اس میں جو فیچرز ہوں گے وہ دونوں پیرنٹس کے ہوں گے، ایک ہی، یعنی میل بھی اور فیمیل بھی۔ یہ ڈفرینس ہے، مثال ایک کبھی یہ بھی کوشچن بھی آپ پوچھا جاتا ہے کہ اے سیکچوئل اور سیکچوئل پروڈکشن میں فرق کیا ہے۔ اے سیکچوئل پروڈکشن میں ایک ہی پیرنٹ حصہ لے پاتا ہے، سیکچوئل میں دو پیرنٹ، سیکس سیلز یونین آف سیکس سیلز بھی ہوتا ہے سیکچوئل پروڈکشن میں، بس اے سیکچوئل پروڈکشن میں یونین آف سیکس سیلز نہیں ہوتا ہے۔ اے سیکچوئل پروڈکشن میں جو نئے انڈیویجول ہوتے ہیں وہ پیرنٹ آئیڈینٹیکل ہوتے ہیں اپنے پیرنٹ سے، لیکن سیکچوئل پروڈکشن میں یہ ضروری نہیں وہ آئیڈینٹیکل تو کسی پیرنٹ کے ساتھ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اس میں دونوں پیرنٹس کے فیچرز پائے جاتے ہیں۔ اب جو اے سیکچوئل پروڈکشن ہے اس کی 4 ٹائپس ہیں، وہ ہے بڈنگ، فریگمنٹیشن، اسپور فارمیشن اینڈ ویجیٹیٹو پروپیگیشن، یعنی اے سیکچوئل پروڈکشن کی 4 قسمیں ہیں: بڈنگ، فریگمنٹیشن، اسپور فارمیشن اور ویجیٹیٹو پروپیگیشن۔ تو انشاءاللہ ان کو ہم نیکسٹ لیکچر میں ایک ایک کر کے ان سبوں کو ہم ڈسکس کریں گے۔ اس کے علاوہ آرٹیفیشل میتھڈز بھی ہیں کچھ، اس میں پلانٹس میں آرٹیفیشل میتھڈز آف ریپروڈکشن بھی ہیں، تو انہیں بھی ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔ شکریہ۔